हेलो। वीडियो बन रही है 28 जनवरी 2025 एंड अल्लाह मैं आपसे बात कर रहा हूँ, तो इसलिए मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ कि मेरे माइंड में एक बात चल रही है जो मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ। साथ में रिकॉर्ड कर रहा हूँ ताकि मैं कल को 1 महीने बाद, 2 महीने बाद, 6 महीने बाद, साल बाद, 2 साल, 5 साल, 10 साल, 15 साल बाद जब ये वीडियो देखूँ तो मुझे आपकी हिकमत समझ आए, आपका प्लान समझ आए कि या अल्लाह, कि मेरे अल्लाह ने जो भी किया था बहुत अच्छा किया था। मेरी दुआ अगर कबूल हो गई तो वो किस तरह कबूल हुई, किस अंदाज में मेरे रब ने, मेरे अल्लाह ने, मेरी जान ने, मेरे दोस्त ने कबूल की। उस फीलिंग को, वो जब तब जो फीलिंग आएगी ना ये देख के, फिर बाद में आता हूँ। कहना मैं ये चाहता हूँ कि मेरे माइंड में ना एक आइडिया है, एक बात है, आइडिया तो नहीं है। वो ये है कि मैं चाहता हूँ, हमारे भी 4 फार्म हैं, ठीक है, 4 शेड है जहाँ पर हम चूज़ा डालते हैं। एक 7,000 का है, एक में 10,000 डल सकता है, एक में 5,000, दूसरे में 5,000, तीसरे में 3,000, 5 5 10 और 10, तकरीबन 4 फार्म में हम 20 से 23,000 चूज़े डाल सकते हैं। और इसमें मैं, आफ्ताब और अबू, हम 3 पार्टनर्स हैं, ठीक है। पार्टनर्स हैं, ठीक है, सब कुछ अच्छा है। बट ना एक प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम ये है कि मुझे समझ नहीं आती। बिकॉज अबू 22 23 24 साल से ये कारोबार कर रहे हैं, अबू बेटर समझते मेरे से। आफ्ताब भी लास्ट 13 14 ईयर्स से ऑफिस में होता है, तो वो भी ज़्यादा बेटर समझते हैं। तो इसके बीच में मैं आ गया। अब मैं न्यू, मैं उस सब चीज़ को उस तरह से हैंडल नहीं कर सकता। मैं किस तरह खातों को देखना है, किस तरह क्या चीज़ करनी है, आई डोंट अंडरस्टैंड। सो ये प्रॉब्लम है। और इस प्रॉब्लम का हल जो मेरे माइंड में है वो ये है कि मुझे, आपने 2 फार्म अलग करके देने हैं और उन दोनों फार्म्स पे 100% उसका जो प्रॉफिट लॉस होगा वो मेरा होगा। 100%, एक बेदड़ा वाला और एक अतर शीशे वाला या फिर कोई और, ठीक है, 100% मेरा होगा। उसमें चूज़े की बुकिंग करना, फिर चूज़े की केयर करना, उसकी फीड पूरी करना, मुलाजमों के साथ इंटरेक्शन करना, हर एक चीज़ को देखना, हर एक चीज़ पे नज़र रखना, हर एक चीज़ का हिसाब रखना, एवरीथिंग इज़ माई रिस्पॉन्सिबिलिटी। आई नो अभी भी मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, मुझे करना चाहिए, बट आई डोंट नो यार। बहरहाल ये चीज़ मेरे माइंड में आई थी तो मैं आपसे यही शेयर करना था कि अगर ऐसा हो सकता है, अगर छोड़ो, ऐसे ही कर लो, 2 फार्म मेरे लिए अलग कर लो, क्योंकि मैं अपना काम करना चाहता हूँ। मैं चाहता हूँ मेरे पास ऐसी इनकम स्ट्रीम हो जिसको मैं कह सकूँ कि हाँ, ये मेरी इनकम स्ट्रीम है, ये मेरा काम है। सारी ज़िंदगी मैंने अबू के भरोसे थोड़ी ना बैठने के, अबू ये करेंगे, अबू चूज़ा करेंगे, फिर बेचेंगे, फिर रिकवरी करेंगे। Come on. Again, I know I have to work, I have to put effort. मुझे एफर्ट डालनी है, मुझे एक्शन लेने हैं, आई नो, बट आई एम जस्ट टेलिंग यू कि यार ना, ये मेरे माइंड में आइडिया है, ये मेरे माइंड में एक सोच चल रही है, तो ये मैं आपको बता रहा हूँ। इस वजह से आपको बता रहा हूँ बिकॉज आप हो जो हालात को चेंज करते हो। मेरे इर्द गिर्द जो हालात हैं, जो सिचुएशन है, उस सिचुएशन में मैं कौन सा स्टेप लेता हूँ ये मैटर करते हैं बस। उसके बाद वो हालात चेंज होते हैं नहीं होते, आप पे हो, वो आप चेंज कर सकते हो। ऐसा ही है ना भाई। अभी मैं ज़िंदा हूँ, ये ज़िंदा, अभी तक मैं
یار میں یہ بہت بہت ڈیپ چیزیں ہیں جو اگر اس پہ میں بات کرنے لگ جاؤں تو بہت زیادہ ٹائم لگ جائے گا. بس اتنا کہوں گا. اچھا میں نے اس کے لیے نا تہجد بھی تہجد نہیں صلاۃ الحاجت بھی پڑھی ہے. آج شب معراج ہے تو میں نے صلاۃ الحج حجت حاجت یا حجت پروننس میں صحیح نہ ہو تو یہ بھی کی تھی میں, یہ بھی پڑھی ہے. اور اس کا میں نے جو حاجت تھی میری وہ یہ تھی کہ میرے 2 فارمز الگ کر لو اور اس پہ 100% میرا پروفٹ اینڈ لاس ہو, اینڈ وہاں سے مجھے نیکسٹ 6 منتھ بیفور ہم میری شادی سے پہلے یعنی کہ جون تک مجھے وہاں سے 30 لاکھ پروفٹ نکال کے دو. یہی بات ہوئی تھی تو یہ چاہیے. دوسرا یہ کہ اکثر میری اچھے سے شادی ہو, بہت اچھے سے ہو, ٹھیک ہے. تیسری جو حاجت تھی وہ یہ تھی کہ مجھے میرے امی ابو کے سامنے عزت دو, رسپیکٹ, لائک ان کو پراؤڈ فیل ہو, ایسے کام کرنے کی توفیق دو, ایسا کام میرے سے لو کہ ان کو پراؤڈ فیل ہو. صحیح ہے. اس کے علاوہ چھوٹی چھوٹی چیزیں اور بھی بہت ساری تھیں. لائک ایئرلی 2025 میں 3 کروڑ روپے یہ چاہیے تھا. اور بس اچھا اس پہ میں نے نا وہ بھی کیا استخارہ, شارٹ استخارہ مجھے میری امی نے بتایا تھا کہ اس تقی عثمانی صاحب نے یہ بتایا تھا استخارہ کہ آپ لمبے استخارے نہیں کر سکتے تو آپ جسٹ یہ پڑھ لو, اور یہ پڑھنے کے بعد بس جس چیز کے بارے میں جس چیز کا سوچ کے آپ نے یہ پڑھا تو یا وہ چیز آپ کے ذہن سے اتر جائے گی یا پھر اس چیز کے لیے راستے آسان ہوتے جائیں گے. میری امی نے یہ بتایا تھا مجھے, تو میں نے وہ پڑھی ہے. وہ یہ ہے کہ اللہم ہرلی واہترلی. تو یہ میں نے کتنی بار پڑھ لیا, آگے بھی پڑھتا رہوں گا. دن کو بھی پڑھی تھی, نماز کے بعد بھی پڑھی تھی, اس کے بعد ابھی پھر پڑھ لیتا ہوں. اللہم ہرلی واہترلی. اللہ میں چاہتا ہوں کہ میرا ایک الگ سیٹ اپ ہو, الگ بزنس ہو جس کو میں اپنا کہہ سکوں. اور وہ فی الحال جو میرے ذہن میں آ رہا ہے وہ یہ آ رہا ہے کہ 2 میرے فارم ہو الگ, ان کو میں سنبھالوں, وہاں پہ سب کام میرا ہو, مال بھی میں بیچوں, ریکوری بھی میں کروں, سب کام میں کروں, تاکہ مجھے لگے کہ میں کوئی کام کر رہا ہوں. تو اس میں میری مدد فرما, ہم راستے آسان کر. ایک اور چیز, صلاۃ حاجت میں میری یہ بھی حاجت تھی کہ یا اللہ مجھے ایک سکسیسفل تاجر بناؤ, مجھے ایک سکسیسفل بزنس مین بناؤ. اب میں نے اس میں نمبر نہیں, میں نے یہ نہیں کہا کہ اس بزنس سے, میں نے جسٹ کہا ہے کہ یا اللہ مجھے سکسیسفل بزنس مین بناؤ اور لوگوں کے لیے فائدہ مند بزنس مین بناؤ. اب آج سے 5 سال بعد 10 سال بعد یہ میں گارنٹی کہہ سکتا ہوں کہ میں بہت بہت سکسیسفل بزنس مین ہوں گا, لکھ کے دے سکتا ہوں. اور میں نے کئی ویڈیو میں لکھ کے بتائے بھی ہیں کہ میرے پاس اتنا ہوگا اور ہوگا, بیکاز میں نے اللہ سے مانگا ہے. کس سے؟ اللہ کو کہا ہے, اللہ سے مانگ رکھی ہے, اللہ کے سامنے اپنی دعا رکھی ہے, تو اللہ قبول کیوں نہیں کرے گا. دیکھنا اگلے 5-10 سال میں کتنا سکسیسفل بزنس مین بنتا ہوں. میں بنتا گیا ہوں, میرا رب بنائے گا مجھے انشاءاللہ. بس یہی بات کرنی تھی. 10 منٹ ہو گئے. ٹاٹا بائے بائے. سوری میں اللہ سے بات کر رہا تھا. اچھا ٹھیک ہے. I love you.